माँ की बद्दुआ की 5 निशानियाँ ज़ाहिर करती हैं कि माँ ने बद्दुआ कर दी और तुम्हें पता भी ना चला। पहली निशानी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। कुछ लोग ज़िंदगी में अटकते हैं, रोते हैं, गिरते हैं, लेकिन वजह तक नहीं जान पाते। वो सिर्फ़ एक बात दोहराते हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों हो रही है। आज हम आपको वो 5 खौफनाक निशानियां बताने वाले हैं जो बताती हैं कि तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए बद्दुआ की है और तुम्हें पता तक भी ना चला। ये निशानियां ऐसी हैं जो दिल दहला देंगी और आपको झंझोड़ कर रख देंगी, लेकिन शायद ये आपके लिए नई ज़िंदगी की शुरुआत बन जाए। मोहतरम नाज़रीन, कभी कभी इंसान अपनी माँ से ऐसे अल्फाज सुन लेता है जो सिर्फ़ गुस्से में कह देती है या जज्बात में बहकर ज़बान से निकाल देती है, लेकिन वालिदा के मुंह से निकली हुई हर बात एक दुआ या बद्दुआ का असर रखती है, ख़ास तौर पर अगर वो दिल से निकली हुई हो। वो अल्फाज होते हैं जो ज़मीन पर नहीं गिरते बल्कि सीधा अर्श की तरफ जाते हैं और फिर इंसान ज़िंदगी भर समझ ही नहीं पाता ये गिरती हुई किस्मत है या मुसलसल नाकामियाँ या रिश्तों में दरारें या बेसुकूनी आखिर आई कहाँ से। वो तो बस अपनी माँ से मामूली सी बहस समझ रहा था, वो तो सिर्फ़ एक मामूली तल्ख जुमला समझ रहा था, मगर उसकी माँ की आंखों से बहने वाले आंसू और इसके दिल से निकलने वाली आह ने तकदीर की ज़मीन में वो बीज बो दिए थे जिसके कांटे अब ज़िंदगी को ज़ख्मी कर रहे हैं। ज़रा सोचिए, अगर माँ रूठी है, दिल से दुखी हुई है, उसके लबों से ऐसी बद्दुआ निकली जो रब्बुल आलमीन ने कबूल कर ली हो, तो क्या होगा। क्या आप जानते हैं कि क़यामत के दिन भी बाप के मुकाबले में माँ की दुआएं और बद्दुआएं कई ज़्यादा वज़न रखती हैं। क्या आप जानते हैं कि अगर किसी माँ का दिल वाकई ही दुखी हो जाए तो उसके बोले हुए अल्फाज औलाद की पूरी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन, ऐसे अल्फाज जो दुनिया की कोई औलाद, कोई दुआ, कोई तावीज़ फ़ौरन नहीं रोक सकती। 5 निशानियाँ ज़ाहिर करती हैं कि तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए बद्दुआ की है और तुम्हें पता भी ना चला। सबसे पहली निशानी, बेसबब नाकामियाँ और रुकावटें। क्या आपने कभी ये महसूस किया कि आपकी ज़िंदगी में हर काम मुश्किल से होता है? ना कोई मंसूबा मुकम्मल होता है, ना कोई ख्वाब पूरा होता है, ना कोई कोशिश रंग लाती है। हर तरफ से बंद दरवाजे हैं, बेसबब नाकामियाँ और रुकावटें। समझ नहीं आती ये बीमारी है, ना गुर्बत की शिद्दत, ना दुश्मनी, फिर भी रुकावटें ही रुकावटें। उलमाए किराम फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात माँ की ज़ुबान से निकली बद्दुआ इंसान की तकदीर में ऐसी बंदिश बन जाती है कि जिसे सिर्फ तौबा और वालिदा की रज़ा से ही खोला जा सकता है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि माँ की दुआ जन्नत का रास्ता और बद्दुआ जहन्नुम का गड्ढा बन सकती है, क्योंकि माँ का दिल दुआओं का ख़जाना होता है। अगर वो दिल ज़ख्मी हो जाए तो उसकी बद्दुआ का ज़ख्म उम्र भर नहीं भरता। कुरान मजीद में फरमाया गया है, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, और तुम्हारे रब ने फ़ैसला कर दिया है कि तुम उसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। इस आयत से वाज़ह होता है कि वालिदैन के साथ बदसलूकी रब की नाफरमानी है और उसकी नाफरमानी की सज़ा दुनिया में रुकावटों की सूरत में भी आ सकती है। एक बुज़ुर्ग ने कहा, अगर माँ खामोश हो जाए और दुआ से हाथ रोक ले तो औलाद की किस्मत में फाका लिख दिया जाता है। एक नौजवान इमाम अहमद बिन खलील के पास आया और कहा, मैं बहुत कोशिश करता हूँ, पढ़ता हूँ, मेहनत करता हूँ, मगर कामयाबी नसीब नहीं होती। इमाम ने सिर्फ़ एक सवाल पूछा, क्या तुम्हारी माँ तुमसे राज़ी है? वो खामोश हो गया और रोते हुए बोला, मैंने उनका दिल दुखाया था। इमाम ने कहा, फिर अपनी माँ को राज़ी करो, कामयाबी उसकी रज़ा में छुपी है। लिहाजा अगर तुम महसूस करो कि तुम्हारी मेहनत रायगाह जा रही है, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं हो रही, तुम कदम कदम पर नाकाम हो रहे हो, तो लम्हा भर के लिए सोचो कि तुम्हारी माँ तुमसे खुश है या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके दिल से निकली आह ने तुम्हारे लिए बंदिश बना दी। और दूसरी निशानी, सुकून कल्ब का छिन जाना। ज़िंदगी की सबसे बड़ी नेमत दौलत या सेहत नहीं बल्कि दिल का सुकून है, लेकिन अगर माँ की दिल आज़ारी के नतीजे में उसकी ज़ुबान से कोई आह या बद्दुआ निकल जाए तो इंसान के दिल से ये सबसे कीमती नेमत भी छीन ली जाती है। इंसान बज़ाहिर खुश हो सकता है, हंसता हो, खाता हो, पीता हो, मगर उसका दिल अंदर से खाली हो, गुमशुदा, टूटा हुआ हो, जैसे कुछ खो गया हो, जैसे दिल के अंदर कोई घुटन हो जो किसी लम्हे ख़त्म नहीं होती। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, तो उन वालिदैन से उफ़ तक ना कहो, ना उन्हें झिड़का करो और उनके साथ नरमी से बात करो।
اس آیت کی تفسیر میں بعض علماء کرام نے فرمایا کہ اف جیسے چھوٹے سے جملے میں بھی والدین کی دل شکنی ہو سکتی ہے۔ اگر ماں کا دل ٹوٹ جائے تو دل کا سکون چھین لیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ایک شخص ہر وقت بے سکونی کا شکار تھا۔ اس نے ہر عمل آزمایا، وظائف کیے، پیروں فقیروں کے پاس کیا، مگر دل کی حالت نہ بدلی۔ ایک دن حضرت سفیان ثوری کے پاس پہنچا اور عرض کی، حضرت دل کا سکون غائب ہے، وجہ کیا ہے؟ حضرت نے پوچھا، ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں، مگر میں کبھی ان سے تلخ کلامی کر جاتا ہوں۔ حضرت نے فرمایا، پھر اس بے سکونی کی یہی اصل وجہ ہے۔ جب ماں کا دل زخمی ہو تو بیٹے کے دل سے سکون چھین لیے جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ماں کی رضامندی اللہ کی رضامندی ہے اور اس کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہے۔ اگر انسان کی راتیں کروٹوں میں گزرتی ہیں، دل بے چین، ذہن پریشان، ہر نعمت کے باوجود دل مطمئن نہیں، تو وہ اس بات پر غور کرے کہ کہیں ماں کے ساتھ ایسا رویہ تو اختیار نہیں کیا جو اس کا دل دکھا گیا ہو، کیونکہ ماں کی بد دعا خاموش ہوتی ہے مگر اثر گہرا ہوتا ہے۔ تیسری نشانی رزق میں بے برکتی، تنگی۔ کبھی آپ نے سوچا کہ کمانے کے باوجود بھی جیب خالی کیوں ہوتی ہے؟ تنخواہ آتے ہی ختم ہو جاتی ہے، محنت تو ہے لیکن نتائج صرف صفر۔ انسان دن رات دوڑتا ہے مگر جب پلٹ کر دیکھتا ہے تو خالی ہاتھ ہوتے ہیں۔ اگر یہ کیفیت محسوس ہو جائے تو ایک لمحہ رک کر اپنے اندر جھانکنا، کہیں ایسا تو نہیں کہ کسی مظلوم کا دل دکھایا ہو۔ اگر وہ مظلوم کوئی اور نہیں، تمہاری اپنی ماں ہو، تو پھر یہ بدحالی صرف دنیا کی نہیں آخرت کی بھی ہو سکتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے رزق کا تعلق تقویٰ، والدین کے ساتھ حسن سلوک اور دل کی صفائی سے جوڑا ہے، اور اگر وہ ایمان لے آتے ہیں اور تقویٰ اختیار کرتے ہیں تو ہم ان پر آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں، اور ماں کے ساتھ بدسلوکی کی تو اس کا رزق برکت سے محروم ہو جاتا ہے۔ چوتھی نشانی اولاد کی نافرمانی۔ انسان کی زندگی میں سب سے بڑی آزمائش اس کی اولاد ہوتی ہے۔ جب وہ اپنی اولاد کو نافرمان، بد زبان، بے ادب اور بگڑے ہوئے دیکھتا ہے تو دل ٹوٹ کر رہ جاتا ہے۔ لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا کہ ہماری اولاد نافرمان نکلے، ہمارے ہی سامنے ہماری تربیت کو رونتی جائے، ہماری عزت کو پامال کرے، تو ممکن ہے یہ بھی کسی بد دعا کا نتیجہ ہو، خصوصاً اگر ہم نے اپنی ماں کے ساتھ بدسلوکی کی ہو، اس کے دل کو زخمی کیا ہو، تو عین ممکن ہے کہ اس کی خاموشی ہمارے لیے ایسا عذاب بن جائے جو ہماری ہی نسل میں نافرمانی کی صورت میں ظاہر ہو۔ قرآن مجید میں نسلوں کے اعمال کے باہمی تعلق کا ارشاد موجود ہے۔ ترجمہ، اور انہیں چاہیے کہ وہ لوگ ڈریں اپنے بارے میں اگر وہ اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑ جائیں تو انہیں ان کا خوف ہو۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء کرام نے فرمایا، جیسے ماں باپ اپنی اولاد کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ویسے ہی ان کی بدعمالیاں اولاد پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ پانچویں نشانی عبادت میں بے ذوقی اور دعا کی عدم قبولیت۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ تم نے تہجد میں آنکھیں نم کر کے دعا کی اور رمضان کی راتوں میں گڑ گڑائے، رو رو کر ہاتھ اٹھائے، مگر پھر بھی دل مطمئن نہ ہو، دعائیں مانگی لیکن قبول نہیں، عبادت کی لیکن روح کو تازگی نہ ملی، مسجد میں جا کر بھی دل بھٹکتا رہا، قرآن پڑھا مگر دل پر اثر نہ ہوا؟ اگر ایسا بار بار ہو رہا ہے تو ممکن ہے کہ تمہاری عبادتیں ایک ایسی بد دعا کی زد میں آ چکی ہیں جسے تم نے کبھی سنجیدہ نہیں لی، اور وہ ہے تمہاری ماں کے دل سے نکلی ہوئی آہ۔ عبادت میں صرف جسم نہیں، دل اور روح کی شرکت بھی ضروری ہے۔ جب دل زخمی ہو یا کسی مظلوم کی آہ اس دل پر لگ چکی ہو تو پھر عبادتیں بھی بے رنگ ہو جاتی ہیں، اور جب وہ مظلوم تمہاری ماں ہو تو پھر اللہ کی بارگاہ سے حجاب کھڑا ہو جاتا ہے۔ تم مانگتے ہو مگر جواب نہیں آتا، تم سجدہ کرتے ہو مگر لذتیں نہیں ملتی، تم قرآن کھولتے ہو مگر دل نہیں کرتا۔ یہ وہ حالات ہیں جسے روحانی زوال کہا جاتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، اور جب بندے تم سے میرے بارے میں سوال کریں تو بے شک میں قریب ہوں، میں دعا کرنے والوں کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے۔ لیکن جب بندہ والدین خصوصاً ماں کا دل دکھاتا ہے تو اس سے معذرت تک نہیں کرتا تو اس کی دعا رکی رہتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کی ماؤں کو سلامت رکھے اور ہمیں ان کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کامنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔